लिए उतरा है, कुरान उतरा है, कुरान के अंदर पैगाम है कि अल्लाह की याद में, अल्लाह के जिक्र में दिन रात गुजारो। ये रात बहुत बाबरकत रात है, ये लम्हात बहुत बाबरकत लम्हात है। तो बिला ताखीर मेहमान कारी को मैं दावत देने चला हूँ। आप हजरात बैठे ना, दुआ होगी इंशाअल्लाह। ये सारे हजरात जो पीछे उठ के जा रहे हैं ये ठीक नहीं है। तो मेहमान कारी, मिस्र से तशरीफ लाने वाले कारी, मेरी मुराद फजीलत शेख कारी अल मुकरी मोहम्मद अजीज अल मनियावी इंशाअल्लाह आपके सामने कुरान पाक की तिलावत करेंगे और आपके दिल को मुनव्वर करेंगे। नारे तकबीर, नारे तकबीर, अज़मत कुरान, शान कुरान, तिलावत कुरान, समाअत कुरान, कारी अजीज अल मनियावी, नारे तकबीर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। أعوذ بالله من الشيطان Biz. Okay. Iko ziada. مثل
يهدي لله ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء الله نور السماوات والأرض مثل نوره المصباح قليل ايكو يا عم ناقص ايكو ناقص ايكو ना खोलो इको ना खोलो कोई भी बुला खोल आवाज ऊंची करे आवाज ऊंची करो आवाज ऊंची करो बेस को बड़ा बेस में विशाल मजा नहीं प्यारा ऊंची सुभान अल्लाह مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجه المصباح في الزجاجة كأنها كوكب زيتونة لا شرقية ولا غربية
يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه يكاد زيتها يهدي الله من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أشد خلقا من إن في ذلك لعبرة لمن يخشى إن في ذلك لعبرة لمن أأنتم أشد خلقا أم رفع سمكها فسويها إيكو زيادة
وأغطش ليلها رفع سمكها فسويها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحيها أخرج منها ماءها والجبال أرسيها متاعا لكم ولأنعامكم صدق الله العظيم.